नाज़रीन गिरामी, वो इबलीस जिसे नाफरमानी की वजह से जन्नत से निकाल दिया गया, वो दिन रात यही सोचता रहता कि क्या गिला करे, कौन सी चाल चले जिससे आदम को रुस्वा किया जा सके। एक रोज उसने देखा कि जन्नत के दरवाजे पर ताऊस यानी मोर और सांप खड़े हैं। इब्लीस का शैतानी जहन जाग उठा, क्योंकि उसके जहन में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के खिलाफ बड़ा ही जहर भरा पड़ा था। फौरन एक मंसूबा सोच लिया। उसने जन्नत के दरवाजे के पास खड़े मोर के पास आया। शैतान और उससे निहायत ही हमदर्दाना लहजे में मुखातिब हुआ, तुम्हें बहुत जल्दी जन्नत से निकाल दिया जाएगा, आदम को भी निकाल दिया गया। अगर तुम मुझे जन्नत के अंदर ले जाओ तो मैं तुम्हें इससे बचाव की तरकीब बताऊंगा, फिर तुम और आदम जन्नत से कभी नहीं निकल पाओगे, ये मेरा वादा है। ताऊस ने जैसे ही सुना तो वो फिक्रमंद हो गया। सर झुकाकर उसने सोचा और इब्लीस से बोला, तुम्हारी हर बात मेरे दिल को लगी है, मगर मैं तुम्हें अंदर कैसे ले जाऊं? काफी सोचने पर भी मुझे समझ नहीं आ रहा कैसे ले जा सकता हूं मैं तुम्हें जन्नत में, वो भी जन्नत के मुहाफिजों से आंख बचाकर। इब्लीस ने फौरन जवाब किया, क्या तुम जानते हो मैं मंत्र पढ़कर खुद को एक मोती में बदल सकता हूं, तुम ये मोती मुंह में दबाकर जन्नत में चले जाना। ये कहकर इब्लीस ने मंत्र पढ़ा और खुद को एक छोटे मोती में तब्दील कर दिया। यूं मोर ने वो मोती अपनी चोंच में रख लिया और यूं बदबख्त इब्लीस ताऊस की मदद से जन्नत में दाखिल हो गया। जाहिर है अब वो रुकने वाला था भला। इब्लीस के हर पेटे होते ही शैतानी है और मोर को दाना लिए हजरत हव्वा के रुबने जा पहुंचा। इब्लीस ने फिर ऐसा जादू फूका कि मोती के दाने से दोबारा इंसान की शक्ल में तब्दील हो गया। इंसानी शक्ल में आते ही इब्लीस अम्मा हव्वा को बरगलाने लगा और बोला, ए हव्वा सुनो, अगर तुमने इस दरख्त से फल न खाया तो तुम्हें जन्नत से निकाल दिया जाएगा। ये दरख्त को छूने पे अम्मा हव्वा बोली। इब्लीस ने उन्हें बरगलाना जारी रखा और फिर बोला, न खाया वो जन्नत मामून हो जाएगी, पर तुम्हें और आदम को निकाल दिया जाएगा जन्नत से। चुनांचे वो अम्मा हव्वा को बरगलाने में कामयाब हो गया और बीबी हव्वा ने इस दरख्त का फल खा लिया। फिर जाकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से कहा, मैंने नमूनो दरख्त से फल खा लिया है, हाय अफसोस, अल्हम्दुलिल्लाह। उसको अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि कैसे इब्लीस की हर बात पूरी होती जा रही थी। ताऊस अपनी दानिश में ये ख्वाब देख रहा था कि वो जन्नत में हमेशा हमेशा के लिए रहेगा। ताऊस इब्लीस अपनी मकराना चाल चल रहा था। या हव्वा और आदम ताऊस की चोंच में मोती का रूप उठाकर जन्नत में दाखिल होने वाले इब्लीस का कहां मानने के जुर्म में जन्नत से निकाल दिए गए हैं, जबकि मोर और उसका साथ देने वाले सांप को भी जन्नत से बेदखल कर दिया गया। इस तरह ताऊस यानी मोर, आदम, हव्वा और सांप जन्नत सामगी से निकालकर दुनिया की मैक्सी में आ गए हैं। तो हर किसी को फरेब देना मोर की फितरत बना दी गई। जो आंख भी उसे रंग पेरों की जादूगरों को देखती है वो भी खुद खो जाती है और फिर उसे अपनी जन्नत से निकलना पड़ता है। उसकी चमक धमक से मुतासिर होने वाली उसकी चोंच में मौजूद इब्लीस बन जाते हैं। मोर एक ऐसा रंग परिंदा है जो कि महाना फितरत का मालिक है और फिटकने को तैयार लोगों को बहकाने वाला। देखो ना, वही फल खा लिया जो ममनू था। अम्मा हव्वा और आदम से वही काम सरजद हो गया जिससे मना किया गया था। कहते हैं कि वो फल जमदुम था। अच्छा, तो फिर वो गंदुम का क्या हुआ? वो गंदुम जमीन के पास में खुराक बना दी गई और ये हमेशा रहेगी। नफ्स को हमेशा गंदुम की तलब रहती है। गंदुम की धुन में जो लोग जाएगा वो ताऊस की मानित हो जाएगा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी सामीन, ताऊस यानी मोर, आदम, हव्वा और सांप ये वो मखलूक़ात हैं जिन्हें जन्नत से निकाल दिया गया। मगर आदम यानी इंसान से पहले जन्नत कैसी थी,
کیا تھا اس میں، کون سی مخلوقات تھی جنت کے اندر، اللہ نے کس مخلوق کے لیے جنت پیدا فرمائی تھی، اور جنت سے پہلے اس دنیا میں کیا تھا۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے اور وہی ہے جس نے بنائے آسمان اور زمین 6 دن میں اور اس کا فرش پانی پر تھا۔ ایک اور جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے اور پانی سے ہم نے ہر جاندار کو پیدا کیا ہے، اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ سب سے پہلے پانی کو پیدا کیا گیا۔ اور ایک اور جگہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ پھر اللہ پاک نے آسمانوں کی جانب توجہ فرمائی اور وہ ایک تخت ایک دھواں سا تھا، سست ہوئے، اور زمین سے ارشاد فرمایا تم دونوں قاصر ہو جاؤ، خوشی سے یا دباؤ سے۔ انہوں نے عرض کیا ہم دونوں خوشی سے قاصر ہو۔ 2 دن میں ان کو آسمان بنا دیا گیا اور ہر ایک آسمان میں اس کے مہاں سے حال حکم بھیج دیا، اور ہم نے آسمانوں اور دنیا کو چراغوں یعنی ستاروں سے روشن کر دیا اور ان کی حفاظت فرمائی۔ یہ اس خدا کا مقرر کردہ نظام ہے جو کمال قوت اور کمال علم کا مالک ہے۔ زمین اور اس سے متعلق چیزیں صرف 4 دن میں پیدا کی گئی، یعنی 2 دن میں زمین، 2 دن میں چرند پرند، درخت، نباتات، پہاڑ، جنگل، دریا، سمندر اور دوسری چیزیں زمین کی پیدائش کے بعد۔ باری آئی آسمانوں کی جو کہ دھوئیں کے سوا کچھ نہیں ہے، اسے اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان بنائے۔ پھر آسمان و زمین کی ملاپ سے دنیا برسائی گئی، آسمان سے سورج کی شعاعیں آئی، گرمی بڑھی، ہوائیں چلی، ابخرات اٹھی، پھر پانی بن کر بارش برسی، پھر اس کی بدولت زمین سے طرح طرح کی چیزیں پیدا ہوئی۔ زمین اور آسمان سے متعلق یہ سب کام اللہ پاک نے 6 دن میں مکمل فرمائے۔ جب زمین کی پیدائش مکمل ہوئی تو زمین حرکت کرنے لگی، اس حرکت کو روکنے کے لیے پہاڑ پیدا فرمائے اور یوں زمین کی حرکت بند ہو گئی۔ پیارے ساتھیوں، ایک بار یمن کے کچھ لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے اور انہوں نے سوال کیا یہ عالم کیسے بنا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنیا کے وجود سے پہلے صرف اللہ تعالیٰ کی پاک ذات تھی اور اس سے پہلے کچھ بھی نہ تھا، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔